अपने दोस्त अमीर बालाज को कत्ल करवाने वाला एहसन शाह मुबैना पुलिस मुकाबले में मारा गया। एहसन शाह कैसे अमीर बालाज की जिंदगी में शामिल हुआ और उसको किस तरह नुकसान पहुंचाता रहा, एहसन शाह के हवाले से होशरुबा इंकशाफात। भट्ट और एहसन शाह ने इन्होंने वहाँ पे बलाज के मर्डर का प्लान बना लिया। एहसन शाह और अमीर बलाज की दोस्ती जो थी वो तब शुरू हुई जब टीपू ट्रक्का वाला को कत्ल किया गया। उसे बच्चों जैसा समझे, जैसे बलाज था हमारे लिए वैसे उसके सारे दोस्त हमारे लिए बलाज ही हैं वो। मगर इसने जो काम किया है वो नाकाबिले माफ़ी। माँ ने इसकी बीवी को बताया कि मैंने एहसन शाह को बोला है जब बाहर आओगे तो शालमी तुम्हारी है। एहसन शाह ने अपनी बेगम से बात की थी तो वो कहता है कि अब मैं यहाँ पे जेल में रह के बहुत फनकार हो गया हूँ। तो उसकी बीवी के अल्फाज से तो पहले ही बहुत बड़ा फनकार था। आप ये देख लें जो डाला लेके फिरता था वो किश्तों का था। 20 लाख रुपए पहले बलाज ने अदा किए थे, उसकी किश्तें बलाज के अड्डे से जाती थी। बलाज से मोहब्बत करने वाले उन्होंने देखा कि अल्लाह का इंसाफ कितनी जल्दी और कैसे हो। तो जी हमारे साथ मौजूद हैं अमीर बालाज के दादा बच्चू पहलवान। बात करते हैं बच्चू पहलवान साहब से। जी सर, सारे इस मामले के हवाले से अमीर बालाज से दोस्ती होती है एहसन शाह की, किस तरह ये आप लोगों की ज़िंदगी में ये शख्स आया और इतना करीब हो गया अब अमीर बालाज के कि अमीर बालाज मरते दम तक उसने इस पर शक नहीं किया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए नहीं, एहसन शाह जो था ना बहुत ज़रूरत ज़्यादा चालाक होशियार था। उसने बलाज के नाम को सुनकर उससे दोस्ती की और फ़ोन करके इसने मिन्नत की कि मैं आपसे मिलना चाहता हूँ, मुलाकात करना चाहता हूँ। पर ऐसी मुलाकात की ये बलाज का दोस्त बन गया। रहा मसला किसी जगह भी दोस्त हो ना जी, अगर 8, 10, 20 दोस्त है तो उनमें दो चार दोस्त करीबी होते हैं, जिनमें से ये 2-3 दोस्त करीब थे बलाज के। मगर ये सबको काट कर सबसे आगे निकल आया और ये हर काम में आगे निकलता था। अच्छा, खाली दोस्ती में नहीं। आपने उसको किसी से तारुफ करवाया ना तो आपको छोड़ के कल उसके पास खुद पहुंच गया हुआ है। बहरहाल हमारे वो यानी कि अमीर बालाज की जितनी भी इसकी सोर्सेज थी, जिसके ताल्लुकात थे, ये फिर डायरेक्ट हो जाता था। नाम अमीर बालाज का यूज करता था खुद डायरेक्टली, फिर जो है मामला बिल्कुल डायरेक्ट होता था। बिल्कुल ये उसके सारे दोस्त भी बताएंगे कि उसमें ये खूबी थी कि ऐसे शैतानी काम करते वो डायरेक्ट हो जाता था। रहा हम तो उसे बच्चों जैसा समझे, जैसे बलाज था हमारे लिए वैसे उसके सारे दोस्त हमारे लिए बलाज ही हैं वो। ठीक है, मगर इसने जो काम किया है वो नाकाबिले माफ़ी है। देखिए उसकी वालदा कहती है मेरे बच्चा बेगुनाह था, बड़ा नेक था। एहसन शाह के ऊपर ज़िना का पर्चा भी था, उसके अलावा भी पर्चे थे। वो इतना नेक था, उसके ऊपर ज़िना था, उसके अलावा पर्चे थे। सबसे बड़ी बात, दोस्त को उसने मरवा दिया। वो तो ज़ाहिर है पुलिस की तफ्तीश में चीज़ें साफ आप यकीन करें हम सोच भी नहीं सकते थे कि ऐसा कदम ये उठाएगा। आप ये देख लें जो डाला लेके फिरता था, डाला लेके वो किश्तों का था। ठीक है, इसके घर वालों से पूछ लें कि वो डाला लेके किसने दिया था। 20 लाख रुपए पहले बलाज ने अदा किए थे। ठीक है, उसकी किश्तें बलाज के अड्डे से जाती थी। जब बलाज कत्ल है उसके बाद उसकी किश्त नहीं की अभी। पूछे इसके घर वाले थे, उसकी वालदा बड़ा कह रहे हम बड़े लैंडलॉर्ड थे, ये थे वो थे। उससे पूछना कि डाला लेके किसने दिया था, उसकी शादी पे पैसे किसने लगाए थे। हालांकि ये कहना मैं मुनासिब नहीं समझता, मगर वो उसके घर वाले मजबूर कर रहे हैं कि हम ऐसी बातें भी करें। ये इसके जितने भी टिकटॉक्स हैं, वीडियोस हैं, वो जहाँ भी जा रहा है अमीर बालाज के साथ जा रहा है। बड़ी दोस्ती यारी की वीडियोस इसने बड़ी लगाई हैं, एंड तक इसने पता नहीं लगने दिया। तो कभी आपको शक हुआ इस पर? कभी भी ना बलाज को भी नहीं। बलाज कत्ल हो गया, हमें शक नहीं कि इसने कराया। वो तो देखो अल्लाह ने फिर इसको गिरफ्त में दिया ना, अल्लाह ने गिरफ्त में। ये किसी को कोई खूबी नहीं है, ये अल्लाह की गिरफ्त में आए हैं सारे। देखे ना, ये आया है पुलों वाले दिन आकर इसने बलाज की वालदा से अफसोस का इजहार किया है, दुख का इजहार किया है। आके बाहर इंटरव्यू दे रहा है, फिर इंटरव्यू दिए बड़े ज़्यादा। ठीक है ना जी। तो इंटरव्यू दे रहा है कि जी इसको इंसाफ पुलिस ने नहीं देना, गवर्नमेंट ने नहीं देना, अल्लाह देगा। अल्लाह ने वो तो वादा पूरा कर दिया इसे। ये बहुत बड़ी बात कर दी जिन्होंने कि इसके खुद अपने एक इंटरव्यू में कहा था कि इंसाफ अल्लाह देगा। जाहिर है अल्लाह ताला की ज़ात तो सब जानती है। ये अपना चेहरे पे नकाब चढ़ा के ये अच्छाई बयान करता रहा, अपनी अमीर बालाज के साथ दोस्ती के अच्छे लम्हात को याद करता रहा, अपने यार की यारी की बात करता रहा।
لیکن یاروں کا یار تو اس نے خود ہی مروایا تھا. ابھی کچھ اور باتیں سامنے آنے والی ہے. وہ اس کی بیوی کی ہیں. اچھا, جو احسن شاہ کی ماں نے اس کی بیوی کو بتایا ہے کہ میں نے احسن شاہ کو بولا ہے جب باہر آؤ گے تو شالمی تمہاری ہے, یہاں پر آ کے تم نے حکومت کرنی ہے اور پیسہ اکٹھا کرنا ہے. وہ بھی آپ کو پتہ چل جائے گا 2-3 دن میں. اچھا, ہاں یعنی کہ آپ کے اس رائے سے آپ کو پتہ چلا گیا. یہ بھی نہیں تو میں کہتا ہوں پولیس ابھی اس کی بیوی کو پکڑے بھی وہ انکشاف کرے گی. ہاں یہ میری بات. یعنی کہ اب اس کے ذہن میں یہ چل رہا تھا, اتنے معصوم نہیں ہے یہ, اتنے معصوم نہیں ہے. ابھی یہ جو آڈیو آئی ہے اس کی, جی ہاں, اس کی آڈیو اس کی بیوی کے ساتھ ہی مبینہ جو ہے, یا کوئی دوست ہے اس کی, یا بیوی اس کی بات کر رہی ہے؟ ہمیں تو پتہ یہ لگا کہ شاید بیوی ہے اس کی. بس چھوڑیں, دوست نے کئی رکھی ہوئی تھی. دیکھنا ایک لڑکی کا آپ نے دیکھا ہوگا انٹرویو جس کو بلاج نے بچایا تھا, اس نے تو بیچ دیا تھا حرامی نے باہر جا کے. ادھر سے لڑکیوں کو ورگلاتا تھا, باہر بیچ دیتا تھا یہ. اور ان ساری چیزوں سے بالاج لا علم تھا, اس کو نہیں پتا تھا, اس کی علم میں نہیں ہوتی تھی. نہ والدہ بھی رو رہی میرے بچے. تو جس کا بچہ قتل کروایا اس کی ماں سے پوچھیں. جب اس کی ماں, وہ دیکھیں اس کی ماں ہے, پہلے اس کا شوہر قتل ہو گیا, اس سے پہلے اس کا سسر قتل ہو گیا, وہ انصاف نہیں ملا, ابھی بیٹا قتل ہو گیا. جب بلاج کا دادا قتل ہوا تھا نا, تو بلاج اس وقت گود میں تھا, 1.5 سال کی عمر, سال بھی نہیں تقریباً ایسا ہی تھا. پھر اس کا باپ قتل ہو گیا. اس کے باپ کو بڑی خواہش تھی, آپ یقین کریں اس کے باپ کو اتنی خواہش تھی کہ میں اس کو پڑھا لکھا کے اس کو میں MP کا الیکشن لاؤں گا. باقی پھر دونوں بھائی پڑھنے بھی گئے باہر, اس لیے باہر بھیجا. تینوں باہر تھے, اس سے چھوٹے تینوں باہر تھے, نصرت بھی اور اس کا چھوٹا بھائی موسیب فتح بھی. تو اس کے باپ کی بہت زیادہ خواہش تھی کہ میں نے اس کو الیکشن لڑوانا. وہ خواہش نہیں پوری ہو سکی. احسن شاہ اس سارے اتنے اس حد تک چلا گیا. اس کے بعد پھر ابھی جو آڈیو آئی اس میں پتہ چلا مبینہ آڈیو میں کہ جس نے گینگ وونگ بنا لیا اور مزید باہر آ کے, اور اس نے کوئی کہہ رہا تھا میں بہت سرپرائز دوں گا. تو یہ احسن شاہ کو ہر چیز مل رہی تھی, پیسہ بھی, بالاج کا پیار بھی, پھر بھی یہ غداری پہ اس طرح کے معاملات میں کیوں اتر گیا؟ کیا لگتا ہے آپ؟ دیکھیں پیسہ اس نے اپنا ایمان سمجھا. یعنی کہ پیسہ تو اس کو مل رہا تھا بالاج سے, لیکن اس کے باوجود یہ ہو سکتا ہے یہ 5 کروڑ سے مانگ لیتا تو بالاج اس کو ویسے ہی اس کو دے دیتا. بلاج نے انکار ہی نہیں کیا, مگر پتہ نہیں خدا جانے اس نے اپنا ایمان کیوں بیچا ہے. اکٹھا پیسہ دیکھ کے تو اس نے اپنا ایمان بیچ دیا, دنیا بھی خراب کی ہے, آخرت بھی خراب کی ہے. آپ کو لگتا ہے کہ احسن شاہ کے دماغ میں یہ تھا کہ اب میں اگر اس کو ہٹا دوں گا بالاج کو تو میں پھر راج کروں گا لاہور پہ؟ ظاہر ہے, اسی لیے ہے اسی دین کا تھا, ہے اسی دین کا مالک. اس نے دوستی نہیں, یار کا یاری نہیں دیکھی اس نے, وہ کسی کا بالاج کا پیار نہیں دیکھا اس نے, کسی کا یار بھی نہیں تھا, کسی کا یار بھی نہیں تھا. جس دن بالاج پر حملہ ہوا ہے تو اس نے باقاعدہ طور پر پتہ لگا ہے, مبینہ طور پر ویڈیو کال کی اور کنفرمیشن کی ہے کہ یہ اس جگہ پر توبہ نعوذ باللہ جی, اللہ تعالیٰ معاف کرے ہمیں. روزے پاک پہ بیٹھے اس نے یہ حرکت کی ہے. جو لوگ میں نے دیکھا ہے, مجھے شوق نہیں ہے یہ ویڈیو سے دیکھنے کا, مگر کل ہی مجھے لڑکے نے دکھائی ہے کہ ایک آدمی کہہ رہا ہے کہ اس کو ٹوٹے کر کے آگے ڈالنا چاہیے تھا. یقین کریں میں تو الفاظ نہیں وہ کہتا, مگر وہ حقیقت میں ٹھیک کہہ رہا تھا. یہ ایسی قابل تھا کہ جہاں پر بیٹھ کے ہم جا کے اپنی ساری زندگی کے گناہ بخشواتے ہیں, وہاں پر وہاں پر بتا رہا ہے کتنا ذہن کا یہ گندا تھا. وہاں پر بیٹھ کے یہ مخبری کر رہا تھا. اور بلاج یہاں سے جو میں نے سنا نا, بلاج نے یہاں سے دودھے پاپ پڑا ہے.